औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं अपनी कौम से यौम यकजहती कश्मीर के हवाले से बहुत अहम बातें करना चाह रहा हूँ। उम्मीद है कि आप मेरी बात को बहुत तसल्ली से और तफसील से मुलाहिज़ा फरमाएंगे। हर साल हम 5 फरवरी को यौम यकजहती कश्मीर मनाते हैं। तमाम ऑर्गेनाइजेशंस और तमाम सियासी, समाजी और दीनी जमातें ये दिन कश्मीर के झंडे और रैलियों की सूरत में और दीगर मामलात अपने कश्मीरी मुसलमान बहनों और भाइयों से इज़हार यकजहती के लिए हम जो है कि पिछले 76 सालों से हम ये मनाते आ रहे हैं। लेकिन इन 76 सालों में इन रैलियों से, जलसे जुलूसों से, इन कश्मीर के झंडे उठाने से हमारे कश्मीरी मुसलमान बहनों और भाइयों को कोई भी फ़ायदा होता हुआ हमें नज़र नहीं आ रहा, क्योंकि हमने आज तक एज़ ए पाकिस्तानी कौम हमारी जो ख़ारजा पॉलिसी है वो इतनी स्ट्रॉन्ग नहीं है। हमारी ख़ारजा पॉलिसी, हमारे जितने वज़ीर ख़ारजा रहे या दीगर हमारी जितनी भी हुकूमतें बनी, उन्होंने कश्मीर का मुकदमा जो है आलमी सतह पर, आलमी प्लेटफॉर्म पर उसको उस तरीके से नहीं लड़ा जिस तरीके से लड़ना चाहिए था। इंडिया ने अक़वाम मुत्तहिदा की तमाम करारदादें जो हमारे मुसलमान कश्मीरी बहनों और भाइयों के हवाले से हुई, उन जो भी करारदादें पास हुई उन पर एक पर भी अमल नहीं किया और ना ही वो अमल पैरा होने के लिए तैयार है। अभी यहाँ तक कि उन्होंने कुछ साल पहले कश्मीरी मुसलमान बहनों और भाइयों से उनकी हक़ खुद इरादियत भी छीन ली है। तो ये सब ऐसा है कि जो कि एक कौम के साथ नाइंसाफ़ी और जुल्म है। एहतजाज, पुरअमन एहतजाज रिकॉर्ड कराना हमारा हक़ है, लेकिन इसका हमारे कश्मीरी मुसलमान बहनों और भाइयों को कोई खातिर ख़्वाह फ़ायदा नहीं हो रहा। इसके लिए हमें चाहिए, हम तमाम पाकिस्तानी कौम को चाहिए कि हम हमारे हुक्मरानों से ये मुतालबा करें कि आप अक़वाम मुत्तहिदा से और दीगर तमाम इस्लामी ममालिक से और जितने भी दोस्त ममालिक हैं हमारे, सब से ये अब मुतालबा किया जाए और मुतालबा उनके आगे एक स्ट्रॉन्ग पोजीशन में रखा जाए कि आप जो है अक़वाम मुत्तहिदा की उन करारदादों के मुताबिक वहाँ के लिए आप हक़ खुद इरादियत के हवाले से जो भी उनके हक़ राय है उसको इस्तेमाल करने की इजाज़त दी जाए। और ये इंडिया की जो हुकूमत है उन्होंने जो वहाँ जुल्म और बर्बरियत का बाज़ार गर्म कर रखा है उसको फिलफूर बंद किया जाए। एक्चुअली मामलात ये हैं कि इस हिसाब से हमारे हुक्मरानों की ये नाअहली है और ये इनकी सुस्ती है कि हमारे मुसलमान बहनों और भाइयों को 76 सालों से आज़ादी नसीब नहीं हुई। तो ये सारे मामलात जो हैं इनको देखते हुए पाक डिफेंस कौमी मूवमेंट पाकिस्तान की तरफ से हमने ये फ़ैसला किया है कि हम एहतजाजी रैलियाँ नहीं निकालेंगे, क्योंकि इन एहतजाजी रैलियों से हमारे मुसलमान बहनों और भाइयों को कोई खातिर ख्वाह फ़ायदा नहीं हो रहा। तो हम हर उस प्लेटफॉर्म से, सोशल मीडिया से और मीडिया से अपने कश्मीरी मुसलमान बहनों और भाइयों की जंग जो है वो लड़ेंगे। हम इसके लिए पुरज़ोर तरीके से अक़वाम मुत्तहिदा और दीगर ममालिक से हम अपील करते हैं कि वो हमारे कश्मीरी मुसलमान बहनों और भाइयों को वहाँ पर तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम करवाएँ
اور اقوام متحدہ ایک ادارہ ہے، اس کو چاہیے کہ وہ وہاں کے کشمیری مسلمان بہنوں اور بھائیوں کو ان کی جو وہاں پر جو قراردادیں اقوام متحدہ میں ہی پیش ہوئیں وہ اپنی قراردادوں پر انڈیا سے عمل کروائے۔ ایک ادارہ اگر ایک ملک سے وہ اپنی قراردادیں پیش ہوئی اور ان پر عمل نہیں کرا سکتا تو پھر ایسے ادارے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ تو یہ وہ ادارہ ہے جو مسلمانوں پر تو ظلم ہوتا ہے تو خاموش ہو جاتا ہے، اور اگر کسی اور کے اوپر کچھ ہو جائے غیر مسلم پر تو پھر وہ بہت زیادہ فعال ہو جاتا ہے۔ تو یہ دوگلی پالیسی اقوام متحدہ کو ختم کرنی چاہیے۔ انڈیا جو ہے، انڈیا ایک کنفرم دہشت گرد کنٹری ہے، اور انڈیا کی وجہ سے ہمارے کشمیری مسلمان بہنوں اور بھائیوں اور معصوم بچوں کو شہید کیا گیا، وہاں عصمت دریاں کی گئیں ہماری مسلمان بہنوں کی۔ تو یہ ایک ایسا انسانی المیہ ہے کہ جس کے لیے جتنی بھی کوشش اور جتنی بھی آواز بلند کی جائے وہ کم ہے۔ تو لہٰذا پاک ڈیفنس قومی موومنٹ پاکستان کے تمام شاہینوں سے میں یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ ایک سوشل میڈیا ایک الحمدللہ ایک بہت بڑی پاور ہے، تو آپ اس ایک ٹرینڈ بنائیں، اقوام متحدہ سے یہ پرزور مطالبہ کریں کہ وہ انڈیا جیسے دہشت گرد ملک سے کشمیر کو فوراً آزاد کروائے۔ جتنے بھی ممالک ہیں تمام سے یہ مطالبہ کریں کہ وہ انڈیا کو کے ساتھ اقتصادی پابندیاں اس پر لگائیں تاکہ وہ جو ہے وہاں مظلوم مسلمانوں کو جو اس نے بربریت اور وہاں پر تکلیف اور پریشانی میں رکھا ہوا ہے اس کو وہ بند کریں۔ سیکنڈ یہ ہے کہ انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ پاک ڈیفنس قومی موومنٹ پاکستان اپنے تمام کشمیری مسلمان بہنوں اور بھائیوں کے ساتھ ہیں، اور ہم ان کے ساتھ رہیں گے، اور انشاءاللہ ہم ان کی آواز بنیں گے، اور ہم تب تک ان کا ساتھ دیں گے جب تک وہ الحمدللہ آزاد نہیں ہوتے۔ انڈیا نے وہاں جو بھی سسٹم کیے وہاں پر اس نے وہی اسرائیلی طرز پر وہاں پر ہندو آباد کاری کی، انہوں نے وہاں یہودی آباد کاری کی اسرائیلیوں نے، تو انہوں نے ہندو آباد کاری کی، لیکن یہ ان کی جو سازش ہے انشاءاللہ یہ بھی ناکام ہوگی۔ وہاں جو آزادی کی تحریک ہے، جو مجاہدین نے اپنے خون سے اس کو پروان چڑھایا ہے، انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ کشمیر آزاد ہوگا، اور کشمیر کی آزادی کو کوئی بھی نہیں روک سکتا۔ تو یہ انڈیا کی خام خیالی ہے، اور انشاءاللہ پاک ڈیفنس قومی موومنٹ بھرپور طریقے سے اپنے مسلمان کشمیری بہنوں اور بھائیوں کے ساتھ ہے اور رہیں گے انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ۔ اور آخر میں یہی ہمارے تمام جتنی بھی آرگنائزیشنز ہیں پاکستانی اور جتنی سیاسی سماجی اور مذہبی جماعتیں ہیں، میں تمام سے یہ بھی ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ ہمارے مسلمان کشمیری بہنوں اور بھائیوں کی آواز بنیں، اور اس کے لیے صرف ریلیوں تک یا اونلی 5 فروری کو ہی جذبات نہیں دکھائیں۔ یہ ہمیں یکجہتی کے ساتھ حکومت وقت سے یہ مطالبہ کرنا ہے کہ وہ جو ہے عالمی سطح پر عالمی پلیٹ فارم پر ایک مضبوط جو ہے اپنا وہاں پر مقدمہ لڑیں کہ ہمارے مسلمان کشمیری بہنوں اور بھائیوں کا، کیونکہ کشمیر پاکستان کی شہرگہ ہے، اور ہم کسی بھی صورت کشمیر کو پاکستان سے الگ نہ سمجھتے ہیں اور نہ ہی ہم ہونے دیں گے۔ پاکستان زندہ باد۔